समझ आई ना जी। अच्छा जे अम्मा हलीमा तो बगैर मिलाद ते सीरत मुकम्मल नहीं तो जनाबे अबू तालिब अलैहिस्सलाम तो बगैर मुकम्मल के समझ आई ना जी। उन्हां तो बगैर के नहीं, उन्हां तो बगैर भी मुकम्मल नहीं। जनाबे सैयदना अबू तालिब सरकार उन्हां तो बगैर ना सीरत दा बाब मुकम्मल ना मिलाद दा बाब मुकम्मल। इस वजह तो जरूरी है। और सैयदां वास्ते तो इस तो खुशी वाली गल ही कोई नहीं। सैयदां ते सारियां दा दादा जनाबे सैयदना अबू तालिब ही ने ना। इस वजह तो होवे सैयद ते उन्होंने अपने दादे दे नां दा चाह ना होवे कि मैं जिक्र करा। इस वजह तो मैनू तो चाह कि मैं जिक्र करा, क्योंकि इस नां तो बगैर ना सीरत दा बाब मुकम्मल ना मिलाद दा बाब। तो जे मुकम्मल है मैनू कोई सीरत निगार करके दिखावे किवें मुकम्मल है। हजरत अबू तालिब हजरत अब्दुल मुत्तलिब सरकार ने एक इज्तमाई मीटिंग की अपने पुत्रां दी बिठा के, सारियां नूं बिठाया, फरमाया मैं दुनिया तो जान लगा ते ये तुहाडे वास्ते ये जिहड़ा ए पुत्र है ना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मैं तुहानूं सौंप के जा रहा है, इहदा ख्याल करना। वसीयत की थी ते फिर सारियां नूं कला के आख्या अबू तालिब तू बह जा। हजरत अबू तालिब बैठ गया, फरमाया तू बैठा है तो मैं बैठा, गल मेरी सुन ला, ये पाक मुहम्मद अल्लाह दी अमानत है मेरे कोल ते हुण मैं सौंप के जा रही हूं तेरे कोल। एक होर गल याद रखी, ये मैं भी अमानत लई नहीं सी, मैनू भी दिती गई सी। ये अमानत किसी नूं अपने आप नहीं मिलती कि मता कोई आखे कि मैं आप ले ली अल्लाह कोलों, नहीं। फरमाया मैनू ये अमानत दिती गई ते हुण ये अमानत तैनूं दिती गई। जिवें मैं इस अमानत दा ख्याल कीता इवें तू भी हुण इस अमानत दा ख्याल करना है। तो बरादर ने इस्लाम फिर जनाबे अबू तालिब अलैहिस्सलाम ने उन्हां दा एहसान ना तुसीं दे सकदे हो ना मैं दे सकदा। क्यों? उन्होंने साडा पाक नबी पाल बोस के परवान चढ़ा के अपनी जान कुर्बान करके अपने पुत्र कुर्बान करके साडे तक पहुंचाया। ये हजरत अबू तालिब सरकार दा एहसान है साडे उत्ते बरादर ने इस्लाम। और यकीन जानो ए छोटे छोटे बच्चे खाना खान लगदे, पहले पाक नबी नूं सामने बिठाउंदे, और उन्होंने दूसरे भी बच्चे सन, उन्होंने भी भुख लगी है सुबह के टाइम, उन्होंने अगे होके बह जाते। जे उस बर्तन वाले नूं हथ वधाउंदे जनाबे अबू तालिब सरकार अगे होके बह जाते, मैं पिछे पिछे हो जाऊं। कभी कोई अपनी औलाद नूं भी पिछे पिछे करदा, फरमाया तुसीं पिछे हो जाओ। सरकार नूं अर्ज कर दे पाक मुहम्मद पहले तुसीं खा लो। सरकार उहदे विचों पी लेंदे या खा लेंदे, फिर फरमाउंदे ला हुण बरकत वाला हो गया, हुण तुसीं भी खा लो, किसे कोलों खत्म नहीं होना। तो बरादर ने इस्लाम बात यह है कि जदों जलसा तौहीद होया, पहला केड़ा जलसा होया? जलसा तौहीद, अल्लाह दे नाम दा जलसा सी, अल्लाह दे घर होना चाहिए सी। सोचने वाली बात। आप साहब इम्तियाज भाई, अल्लाह दे नाम दा जलसा अल्लाह दे घर होना चाहिए सी ना? नहीं, उत्थे तो नहीं होया। किहदे घर होया? हजरत इमरान दे घर होया। हजरत इमरान दे घर होया। क्यों? रहमान दे घर बुत है सन, इमरान दे घर बुत नहीं सन। हाय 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 हाय, क्योंकि जलसा होना सी तौहीद दा, इत्थे बुत नहीं सन। अच्छा अजीब काफर है भई ये हजरत अबू तालिब सरकार, अजीब काफर ने जिहड़े अल्लाह दी तौहीद दा जलसा करवा रहे। अच्छा अजीब वो काफर दी बीवी है जिहड़ी लंगर पका रही। अजीब काफर है जिहड़ा खर्चा दे रहा अपने पुत्र अली नूं, जा गोश्त लै आ, अपनी मां नूं कह पका। फरमाया सारे सरदार सद उन्हां दी दावत कर। एक दिन दावत हुई, उन्होंने गल नहीं सुनी, चले गए। अबू लाहब आख्या कि नहीं इसकी गल नहीं सुननी, ये जादूगर है, इन्हें देखो आ खाना पूरा कर दिता है सारियां नूं। खाना तो इन्ने बंदियां दा नहीं सी जिन्ना है, पूरा कर दिता है तो जादूगर है, गल नहीं सुननी। चले गए। दूसरे दिन फिर चले गए। जदों वो चले ना, पहले दिन हजरत अबू तालिब ने मौला अली नूं फरमाया इन्हों जाके कह दे कल नूं फिर साडे घर तुहाडी रोटी। तुरिया जांदे ने। दूए दिन फिर इंज ही होया, फरमाया कल नूं भी रोटी फिर साडे घर तुहाडी। तीसरे दिन फिर आप खड़े हो गए। वो चले ना आप डांग लैके बूहे च इम्तियाज भाई, उन्हें फरमाया मैं देखांगा अज कोई जांदा किवें।
ہاں جی، اور ایک نو آپ نے یہ بھی فرمایا اجلس یا حمار، بولیا نا جی اتھوں ایک اتھے بڑے بڑے سن، ابو جہل ابو سفیان ایک دوے تو ود سن، انہاں چوں ایک گدھا اٹھیا انہیں کو گل کی تھی، آپ نے فرمایا کھوتیا بہ جا تھلے، انجی الفاظ نے حدیث پاک، اور میں بیٹھ جاؤں نیچے، آپ نے فرمایا نہیں آج نہیں جانا، آج پہلے محمد دی گل سنو پھر جانا، جو یہ کہندا ہے وہ گل سنو۔ برادر نے اسلام جڑا توحیدیاں گلاں ڈانگ نہ سناوے، جڑا کہے آج کوئی باہر اٹھ کے نہیں جا سکتا، پہلے میرے محمد پاک دی گل سنو، او دے تو بڑا موحد کیڑا ہو سکتا ہے؟ اے پاک نبی دی رسالت سانو ملی تے وسیلہ جناب ابو طالب علیہ السلام، واسطہ جناب ابو طالب علیہ السلام نے۔ تو برادر نے اسلام حضرت ابو طالب سرکار نے او ساری امانت انجی جے میں اللہ دا حکم سی پروان چڑھا کے خوبصورت بنا کے، یہی تے وجہ سی برادر نے اسلام میرے پاک نبی ایک دن مسجد نبوی چ بیٹھے سن تے آپ نے فرمایا، صحابہ نے کہا حضور مر گئے ہیں بارش نہیں ہو رہی، آپ نے دعا کی تھی تے بارش ہو گئی، جدو بارش ہوئی نا آپ نو اپنے چاچا جی یاد آ گئے، سرکار نے فرمایا کہ یار تاڑے چوں کوئی بندہ وہ شعر سناوے خان جڑے میری شان چ میرے چاچا جی نے پڑھے سن، کیا صحابہ چپ سن؟ حضرت علی اٹھ کے کھڑے ہوئے، انہوں نے آکھیا حضور تاڑی مراد کتے ایت نہیں کہ جدو تسی ہجے چند سالاں دے سی تے حضرت ابو طالب میرے والد صاحب نے تانوں پکڑیا تے خانے کعبے دے نال تاڑی کنڈ لا کے یا ہتھاں تے چک کے اللہ تعالیٰ دی بارگاہ چ دعا کیتی، وَأَبْيَضُ يُسْتَسْقَى الْغَمَامُ بِوَجْهِهِ سِمَالُ الْيَتَامَى وَإِسْمَةُ لِلْآرَامِ ری، یا اللہ تینوں ایس گورے چٹے چہرے والے دا واسطہ آج بدل ورسا دے، اے او گورے چٹے چہرے آڑا ہے جڑا یتیماں دا سہارا ہے تے بیواں دا آسرا ہے، یتیماں دا چھوٹے جائے جے چند سالاں دے میرے پاک محمد، لیکن حضرت ابو طالب نے چونکہ دسیا گیا سی اے یتیماں دا آسرا بن کے آیا، انہوں نے دعا دے الفاظ ہی استعمال کیتے، سرکار خوش ہوئے، سرکار دی آنکھاں چوں اتھرو آئے، سرکار دی آنکھاں چوں اتھرو آئے، سرکار نے فرمایا للہ در ابی طالب، اللہ ابو طالب دا بھلا کرے، اللہ ابو طالب دا اے بھلا کسے کافر دا بھی اللہ نے مرن تو بعد کرنا ہے، کیوں جی کسے کافر دا بھی بھلا کرنا ہے مرن تو بعد، سرکار نے دعا منگی یا اللہ ابو طالب دا بھلا کر، لو کان حیّن فقرت عیناہ، یا اللہ پاک اے صحابہ جے میرے چاچا جی آج جیندے ہوندے تے تانوں ویکھ کے یا جڑی میں دعا منگی سی اسے ویلے بارش نو ویکھ کے میرے چاچا جی آنکھاں ٹھنڈیاں ہو جائیں، تے نبی دا معجزہ دیکھ کے مومناں دی آنکھاں ٹھنڈیاں ہوندیاں نے، کافراں دیاں نہیں، آپ صاحب مومناں دی آنکھاں ٹھنڈیاں ہوندیاں کافراں دیاں، دل بھی مومناں دا ہی ذکر سن کے ٹھنڈا ہوندا ہے، کافراں دا نہیں، نبی دا ذکر سن کے انہاں دے معجزے دا ذکر سن کے، اس وجہ تو برادر نے اسلام پاک نبی دی کیا بات ہے۔